बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मदर हुसैन साहब ने दिलचस्प सवाल पूछा है। वो कहते हैं कि सर, हमेशा ये सुना है कि बुरी नज़र लगती है, क्या कभी किसी को अच्छी नज़र भी लगती है? बिल्कुल लगती है। मेरी अपनी ज़िंदगी में कई दफ़ा ऐसा हुआ। इनफैक्ट जब आप दूसरों के लिए बहुत मोहब्बत से सोचते हैं और यकसुई से सोचते हैं, पक्की सच्ची और खालिस मोहब्बत के साथ, तो आप उनका भला चाहते हैं। तो इनफैक्ट वो जो वेव्स हैं आपके अंदर से निकलती दूसरे तक वो जाती हैं, तो जवाबन भी वैसी ही मोहब्बत वाली और खैरख्वाही की वेव्स आती हैं और आपकी ज़रा सी कामयाबी पे उन निगाहों में नमी आती है, उन निगाहों में आंसू आते हैं, उनके होंठों पे जो दुआएं आती हैं। कितने ही प्यारे लोगों की होंठों पे ऐसी ऐसी दुआएं होती हैं कि जो लाखों रुपया दे के भी आप नहीं ले सकते। खातिन हज़रात, पिछले कई हफ्तों से मेरे पास कई ऐसे केसेस आए हैं कि जिसमें बहन ने बहन को नज़र लगाई या भाई ने भाई को नज़र लगाई। लाइक दो बहनों में अगर एक बहन की जॉब अच्छी है और दूसरी की जॉब कम अच्छी है, तो बजाय इसके कि कम अच्छी जॉब वाली एफर्ट करे, अपने आप को इम्प्रूव करे और उसके लिए खुशी महसूस करे। इनफैक्ट अंदर से जो दिल है ये जलन का एक भगोला सा बन जाता है और जल जल के सियाह हो जाता है। तो जब आप दूसरे के बारे में, चाहे वो सगा हो आपका, उसके बारे में अच्छा फील करना बंद कर देते हैं और उसकी कामयाबी पे, उसकी तारीफ़ पे, उसकी तहसीन पे, इवन उसके कपड़ों पे, उसकी सेहत पे आप ऐसा बुरा महसूस करते हैं कि अंदर से आपका दिल बिल्कुल ऐसे बंद होने लगता है। अभी हाल ही में एक नानी साहिबा ने बताया कि उनकी 3 नवासियाँ हैं और 2 नवासियों ने एमफिल किया है। दोनों खूबसूरत हैं, लेकिन जो बड़ी नवासी है उसको घर में बहुत ज़्यादा वक़्त हासिल है, उसका इख्तियार है, उसका इक़्तिदार है। क्योंकि बहुत सारे घरों में ये प्रॉब्लम है, मैं तो इसे अब प्रॉब्लम मानता हूँ कि माँ या बाप बड़े बेटे को या बड़ी बेटी को इतना ज़्यादा इख्तियार दे देते हैं कि उससे पूछना भी बंद कर देते हैं कि तुम इसे कहाँ इस्तेमाल करते हो। अगर बहन भाइयों के साथ वो कभी नाइंसाफ़ी करती है या करता है तो माँ बाप उसको टोकते नहीं हैं। तो अपने ही घर में, अपने ही ज़ेरे साया लोग एक फ़िरौन तैयार करते हैं और ये फ़िरौन माँ बाप की ज़िंदगी में भी छोटे बहन भाइयों पे जुल्म करती है या करता है और उनके जाने के बाद तो ज़रूर करता है। ऐसे फ़िरौनों के बारे में जो मैंने अपनी आंखों से देखा है, ये सबसे ज़्यादा बेवफा होते हैं अपनी उस माँ के साथ या बाप के साथ जिन्होंने उन पर करम किया होता है, रहम किया होता है और उनको ये इख्तियार दिए होते हैं। जिस नानी की मैं बात कर रहा था बहुत दुखी थी। उन्होंने कहा तरबियत में कमी रह गई, मेरी भी और मेरी बेटी की तरबियत में भी, इसलिए कि जो बड़ी बेटी थी उसको हमने बहुत लाड दिया, बहुत प्यार दिया, घर का सारा इख्तियार उसके पास था। इवन पर्स कहाँ पड़े होते हैं, जेवर कहाँ पड़े होते हैं, सब बातें उसको इल्म होती थी और उसी से भी मशवरा करते थे। जब दोनों ने एमफिल कर लिया तो बड़ी का रिश्ता आया। दोनों की उम्र में 1 साल का फ़र्क था, लेकिन छोटी पढ़ाई में ज़्यादा अच्छी निकली, वो उसके बराबर पहुँच गई। ऑलमोस्ट 1 ही साल में दोनों ने एमफिल कर लिया। तो जब बड़ी का रिश्ता आया तो रिश्ता लेके आने वाली फैमिली बहुत अच्छी थी, लड़का भी खूबसूरत था, फैमिली भी बहुत अच्छी थी। उन्होंने कहा कि हमारा लड़का तकरीबन 6 फुट और 1 इंच का है, तो उसको आपके ख़ानदान हमें बहुत पसंद आया, आपकी बच्ची भी बहुत अच्छी है, लेकिन कद में उससे बहुत छोटी है, ये कोई 5 फुट और 2 इंच या 3 इंच के बराबर है, तो इसका मैच नहीं बन पाएगा। तो आपकी जो दूसरी बेटी है, छोटी बेटी, वो 5 फुट और 7 इंच की है, तो अगर आप मुनासिब समझें तो हमें रिश्ता ये दे दीजिए। तो बाप ने, एक अक्लमंद बाप था, उसने सोचा कि अगले साल भी तो मुझे इस बेटी की शादी करनी है, इसके हाथ पीले करने हैं। तो उसने हाँ कर दी और उसका रिश्ता उससे हो गया। अभी रिश्ता होने के बाद जो उस घर में खुशी मनाई जा रही थी वो कम नहीं हुई थी कि बड़ी ने अपनी माँ से हर हफ्ते पैसे लेने शुरू किए। कभी 5,000, कभी 7,000, कभी 10,000 असाइनमेंट करनी है। अच्छा, माँ ने भी कभी नहीं पूछा जो कौन सी असाइनमेंट है जो तुम करने जा रही हो। आमतौर पे माओं को इतनी खबर होनी चाहिए बच्ची पैसे आपसे ले रही है और कब ले रही, जब उसकी एक दोस्त आती है तो दोनों जाते हैं तो वापसी पे असाइनमेंट क्या करते हैं, कहाँ जमा करानी होती है, किस मौजू पे है, डिग्री तुम्हारी मुकम्मल हो चुकी है, फिर असाइनमेंट कहाँ करनी है। लेकिन माएँ या बाप अगर इस कोताही के मुर्तकिब हों कि उनकी निगाह चौकन्नी ना हो तो फिर ये होता है। कुछ ही हफ्तों के बाद जो छोटी बेटी थी उसका निचला धड़ आलमोस्ट जैसे फालज हो जाता है, वो मूव करना बंद हो गया। फिर एक डॉक्टर के पास, फिर दूसरे डॉक्टर के पास, एक टेस्ट, दूसरा टेस्ट, तीसरा टेस्ट, किसी टेस्ट में कोई चीज़ नहीं निकल रही थी और पता ये चल रहा था कि बच्ची तो मूव ही नहीं कर पा रही।
پھر ایک روز نانی نے بڑی بیٹی کو کہیں فون کرتے سنا، اور فون کہاں وہ کر رہی تھی؟ چھوٹی بہن کے سسرال، ایک انجان لڑکی بن کے کہ جس لڑکی سے تم لوگوں نے منگنی کیا اس کو تو فالج ہو گیا اور وہ تو موو کرنے کے قابل بھی نہیں ہے، اور اس نے یہ کہہ کے فون بند کر دیا۔ اب نانی کو نہ صرف دکھ ہوا لیکن ساتھ ہی اس نے فوری طور پہ اس چیز کو ایکسپوز کرنے کی بجائے تھوڑا سا انتظار کیا، اور پھر چند روز بعد بڑی بہن کی وہ سہیلی آئی۔ اب سوچئے کہ میں جو آپ سے گزارش کیا کرتا ہوں کہ بچوں کی دوستیوں پہ بہت نگاہ رکھنی چاہیے، جس کو جیسا دوست ملتا ہے۔ اب میں نے خدا نہ خواستہ کبھی جادو کرنا ہے تو جادو کرنے کے لیے مجھے پتہ تو ہونا چاہیے جادو کہاں ملے گا، جادوگر کیا پیسے لے گا، کہاں جانا پڑے گا، اس کا مینرزم کیا ہے، اس کے پاس اسے رابطے کی کیا صورت ہے، کیا تحفے تحائف دینے پڑیں گے، مجھے کوئی بتائے گا تو مجھے پتہ چلے گا۔ اکیلے بیٹھے کے تو آپ کو پتہ نہیں چلتا، یعنی آپ نے کوئی اچھا کھانا کھانا تو بھی کوئی آپ کو بتائے گا، اچھے کپڑے پہننے تو بھی کوئی بتائے گا۔ جو آپ کے دوست ہوتے ہیں، جو آپ کے چوائس ہوتے ہیں، وہ آپ کے ساتھ یہ نیکی یا بدی کرتے ہیں۔ اور بڑی بہن کے اس دوست نے اس کو اس راہ پہ لگایا اور اس نے جادو کرایا اپنی ہی سگی بہن پہ، صرف اس لیے کہ اس کا رشتہ اس سے پہلے ہو گیا۔ اس کا رشتہ اپنا بھی ہو جانا تھا، اچھی خاصی وہ خوش شکل ہے، خوش ادا بھی ہے، ڈگری بھی پوری ہے، صرف قد چھوٹا ہے، تو چھوٹے قد والوں کے رشتے بھی تو ہو جاتے ہیں۔ لیکن اس نے اپنی بہن کے ساتھ جو کیا، حسد میں، جیلسی میں، نہ صرف اس کی خوشی کو بری نگاہ لگائی، اس کو دعا نہیں دی، اس پہ اچھی نظر بھی نہیں ڈالی، بلکہ ایک بدراہ دوست کے ساتھ جا کے اس کی خوشی کے رستے میں دیواریں کھڑی کر دیں، گندا جادو کرایا۔ اب پتہ جادو تو ہو جاتا ہے لیکن جادو کرانے والا بہر اللہ کا ناپسندیدہ ہے، اور یہ کسی طور پہ بھی نہ دنیا میں عزت پاتا ہے نہ آخرت میں عزت پاتا ہے۔ عام طور پہ یہ مرض بھابھیوں کو ہوتی ہے، عام طور پہ مرض یہ ساسوں کو ہوتی ہے، لیکن اگر کبھی کبھی کسی جگہ یوں سگی بہن یہ حرکت کرنے لگے تو دل سچی بات ہے دھک سے رہ جاتا ہے، دکھ ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، اذیت ہوتی ہے۔ اس اذیت کا آپ ذرا اندازہ کیجئے جو اس کی ماں کو ہوئی ہوگی، اس اذیت کا اندازہ کیجئے جو سگی بہن کو ہوئی ہوگی۔ ابھی ماشاءاللہ اس پہ پھر جو قرآنی علم ہے وہ پڑھ کے پھونکا گیا، اس کے لیے وہ جو اثرات تھے وہ دور کیے گئے۔ ابھی آج کل اس کی تھیراپی چل رہی ہے، کافی بہتر ہے۔ میرا خیال ابھی اگلے 2 ماہ میں اس کی شادی ہو جائے گی۔ لیکن کیا یہ بہن اپنی بڑی بہن کی ساری عمر عزت کر سکے گی؟ وہ تو اسے کوئی ملنا بھی نہیں چاہے گی، وہ تو کبھی اس کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہے گی۔ یہ جو حاسد لوگ ہوتے ہیں، بری نگاہ والے، یہ ہوتے ہمارے آس پاس ہی ہیں۔ ان سے آپ کی نوکری، ان سے آپ کی شکل، ان سے آپ کی خوبصورتی، ایون شادی والے دن آپ کے چہرے کی رونق اور آپ کا جو وہاں اس لمحے آپ کے چہرے پہ نور آیا ہوتا ہے بہت ساری عورتوں سے، تو وہ تک برداشت نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور آپ کے پیاروں کو ایسے حاسد لوگوں سے اور بری نگاہ رکھنے والوں سے بچائے، اس لیے کہ بری نگاہ جو مجھے سمجھ آتا ہے یہ ایمان کی کمزور ترین حالت میں آپ یہ سوچتے ہو کہ میرے پاس یہ چیز کم ہے، اللہ تو موجود ہے، آپ اللہ سے اور لے لو۔ اللہ کو دیتے ہوئے کوئی پرابلم نہیں ہے، آپ چھوٹے دل کے، چھوٹے ظرف کے اور گھٹیا سوچ کے حامل ہو جاتے ہو اور اپنے ہی کسی پیارے کو نقصان کرنے بیٹھ جاتے ہو۔ وہ نقصان صرف اس کا نہیں ہوتا، وہ نقصان آپ کے ایمان کا بھی ہوتا ہے، وہ نقصان آپ کے خاندان کا بھی ہوتا ہے، وہ نقصان آپ کے جذبات کا بھی ہوتا ہے، وہ نقصان اس سارے اعتبار کا اور اس اعتماد کا بھی ہوتا ہے جو آپ پہ خاندان کے ایک ایک بندے کو ہوتا ہے۔ آپ سوچئے جیسے جیسے یہ بات اس خاندان میں باقی لوگوں کو علم ہوئی، بات چھپی نہیں رہتی، نانی سے ماں کو پتہ چلی، ماں سے باپ کو، باپ سے اس بیٹی کو، تو اس لڑکی میں جو پہلے اس گھر کی ہیروئن تھی، جو اس گھر میں سیکنڈ ان کمانڈ تھی، کاش وہ اس پہ اچھی نظر ڈالتی، کاش اس کو وہ محبت سے دعا دیتی، اس کے اچھے بختوں کی دعا دیتی، اس سے بھی دعا لیتی، وہ فوراً دعا آپ کو دیتی کہ اللہ کرے باجی یا بہن یا آپی جو بھی آپ اسے کہتے ہوگے کہ اللہ تمہارا رشتہ بھی جلدی کرے اور بہت اچھا ہو اور قدر کرنے والا ہو اور محبت کرنے والا ہو۔ خواتین حضرات کبھی کسی کے ہاں جائیں اچھا کھانا کھاتے ہوئے، اس کی اچھی تقریب میں کبھی کسی اپنے رشتہ دار پہ، اپنی عزا و اقارب پہ نگاہ ڈالیں اور آپ کو وہ خوبصورت لگیں اور پیارے لگیں اور خوش و خرم لگیں تو ماشاءاللہ کہہ کے لا حول ولا قوت پڑھ کے اللہ سے ان کے لیے خیر کی دعا مانگا کریں، ان سے کہا کریں اے اللہ لوگ ان پہ محبت بھری اچھی نظر ڈالیں، بری نظر سے اور بد نظری سے ان کو بچا کے رکھنا۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔